बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एहतसाब उसामा तैयब के साथ। नाज़रीन, ईरान इसराइल अमेरिका जंग के बारे में हम बात करेंगे। मुल्क की मैशत और इस वक्त पूरी दुनिया की मैशत जो है वो डावाडोल नज़र आ रही है। इस तमाम तर सूरत हाल से पेट्रोल की कीमतें यूके में बढ़ा दी गई, ऑस्ट्रेलिया में पहले बढ़ा दी गई थी। पाकिस्तान में आज एक्सपेक्टेड था कि तेल की कीमतें बढ़ेंगी, लेकिन वज़ीर आज़म ने तेल की कीमतें नहीं बढ़ाई। हमारे पास जो इंटरनली सूरत हाल है मैशत की, वो पहले ही बहुत ज़्यादा ख़राब है, और इसके बाद से, इस सूरत हाल के बाद से मामला मज़ीद ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे, ये जंग क्या रुख इख्तियार करेगी, इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान की दाखिली सरहद पर बात करेंगे, जिसमें सबसे बड़ी खबर गवर्नर सिंध की तब्दीली है। इस मौके के ऊपर, इसके ऊपर हम बात करेंगे। फ़राह खान साहिबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारा साथ दे रही हैं, मिस्टर शाहिद मसूद साहब तहरीक इंसाफ से हमारा साथ दे रहे हैं, कादर मंदुखेल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से साथ दे रहे हैं, जबकि शहजाद फारूकी साहब सीनियर एनालिस्ट हमारा साथ दे रहे हैं। चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कादर मंदुखेल साहब, मैं आपसे स्टार्ट करूंगा और जानना ये चाहूँगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, इस वक्त जो सफारती तौर पे पाकिस्तान अपना एक रोल प्ले कर रहा है, किस तरह से देख रहे हैं आप इस तमाम तर सूरत हाल में? हम हमारी डायरेक्शन ठीक है या इससे बेहतर कुछ जो है वो किया जा सकता था? देखिए जी, बिल्कुल इस वक्त तक तो ठीक चल रही है, इस वजह से कि हम एक ऐसे खतरे के बीच में हैं कि हमारे ताल्लुकात और बल्कि इन्वेस्टमेंट चाइना की भी है। हमारा जो है ना वो दोस्ती या ताल्लुकात अमेरिका के साथ भी है। हमारा दिफाई मुआहदा जो है ना वो सऊदी अरब के साथ भी है, और हमारे हमसाया ताल्लुकात ईरान के साथ भी अच्छे। और दो मुल्कों से हमारी जंग भी है, एक हिंदुस्तान की तरफ से मशरकी सरहद पे और एक अफगानिस्तान की मगरबी सरहद पे। तो इस वजह से पाकिस्तान का जो सूरत है वो बड़ा एक नाजुक सूरत है, और बड़ा सोच समझ के हमें कदम उठाना है। इस वजह से कि हम अगर देखो इस जंग में बरतानिया जो ना कूद चुकी है, फ्रांस कूद चुका है उसमें, मिडिल ईस्ट पूरा जो ना वो उसके लपेट में आ चुका है। और हम वैसे दो मुल्कों से, दो पड़ोसियों से हालांकि जंग में, अल्लाह ना करे कि ईरान वाली या अमेरिका वाली जंग में हम भी मलूस हो, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जिस तरह वजीर आजम और फील्ड मार्शल साहब गए और सऊदी रहनुमाओं के साथ जो बातचीत की है, और यही मैसेज अगर ईरान को भी दी है कि हमारा दिफाई मुआहदा है, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि हालात कंट्रोल में आ जाएंगे। और ओवरऑल अगर देखा जाए कि जो अफगानिस्तान की तरफ से, उस पर मैं ज़रूर ये खदशात जाहिर करूंगा कि हम क्यों चाइना के साथ बात नहीं कर रहे कि चाइना के इन्वेस्टमेंट हमसे ज्यादा जो ना अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में भी है, वो चाइना अपना किरदार क्यों अदा नहीं कर रहा है। सऊदी अरब के साथ हमारा दिफाई मुआहदा है, सऊदी अरब पर हमला, हम पर हमला है, हम पर हमला, सऊदी अरब पर हमला है। तो इस हवाले से सऊदी अरब क्यों खामोश है? अफगानिस्तान के ऊपर उनका असर सुख भी बड़ा ज्यादा है, उसके ऊपर बात क्यों नहीं हो रही है? और फिर मैं ये समझ रहा हूँ इस खिते में एक अजीब सूरत ये है कि हम ईरान के दोस्त, ईरान के दुश्मन इसराइल, इसराइल का अमेरिका का दोस्त और इसराइल पाकिस्तान का दोस्त। हमारी जंग अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान की दोस्ती चाइना से, हमारी दोस्ती चाइना से, चाइना की दुश्मनी हिंदुस्तान से, हमारी दोस्ती, हमारी दुश्मनी हिंदुस्तान से, हिंदुस्तान की दोस्ती अफगानिस्तान से। तो एक अजीब सूरत हाल है, अल्लाह ही खैर करे। बिल्कुल सही है। मैं मिस्टर शाहिद साहब, सेम सवाल आपसे सर डायरेक्शन ठीक है सर हमारी खारजा पॉलिसी की? क्योंकि बड़ा क्रिटिकल मामला है इसके अंदर। एक तरफ आपका हमसाया बरदर इस्लामिक मुल्क ईरान, दूसरी तरफ खलीजी रियासतें सऊदीया, और देन अमेरिका से भी जा रहे कि आपके मफादात हैं। तो जिस तरीके से मैं एक लफ्ज़ यूज़ करूँगा कि बच बचा के पाकिस्तान चल रहा है, शायद इससे बेहतर कोई और स्ट्रेटजी हो नहीं सकती थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया उसामा साहब, आपने दावत दी और बात करने का मौका दिया। गुजारिश ये है कि पॉलिसी जो हमने लेकर चल रहे हैं अभी तक, इसके अंदर अगर बहुत बेहतर होता, अगर पार्लिमान को इसके अंदर एतमाद नहीं दिया जाता, जिसका मतलब ये था कि पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो अपने जो हुकूमत वक्त है उसके पीछे खड़ी होती है। हालांकि ऑपोजिशन ने बार बार ये बात की कि हमें इसके ऊपर एक डिस्कशन रखनी चाहिए, हमें जो है पार्लियामान के अंदर एक सेशन बुलाना चाहिए जिसके ऊपर हमें खुल के इस हवाले से बात करनी चाहिए, और पाकिस्तान को इंटरनेशनली खुल के एक मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए। जिस तरह शुरू से हमने एक मौक़िफ़ इसराइल के हवाले से लिया हुआ है कि हमने कभी उसको तस्लीम नहीं किया। तो इस वक्त जो मामला है, अब देखें पार्लियामान के अंदर डिस्कशन ना होने की वजह से हम दो तरह की जो है सिचुएशन से हम लोग गुजर रहे हैं। एक तरफ तो हम जो है आयतुल्लाह खामनाई साहब के बेटे मुस्तफा खामनाई साहब को खत लिखते हैं और उसके अंदर उनके साथ इजहार हमदर्दी करते हैं, उनके वालिद साहब की शहादत के ऊपर हम बात करते हैं और उनसे उनके साथ खड़े होने का हम बात करते हैं। उस लेटर का इंसाइटली मतलब यही था
लेकिन दूसरी साइड पे हम जब सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जाते हैं तो हम ईरान के जो हमले हैं उनको हम तनकीद का निशाना बनाते हैं, उसके खिलाफ हम वोट देते हैं। तो इंटरनेशनली हम लोग एक न्यूक्लियर पावर हैं, हम लोग वाहिद इस्लामिक न्यूक्लियर बॉम्ब है हमारे पास। हम लोग हमेशा से क्लेम करते रहे हैं कि हम लोग इस्लामी दुनिया को लीड करने वाले हैं, ना कि हम लोग बाकी इस्लामी मुल्कों के पीछे चलने वाले हैं। कल जो प्राइम मिनिस्टर और हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सऊदी अरब में एक बहुत अच्छा मामला था, और इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर शुरू से बात होती रही है कि जिस तरह अमेरिका के साथ एक अच्छे रिलेशनशिप थे हमारे जो हाइब्रिड रिजीम के अंदर जितने कैरेक्टर्स हैं, तो चाहिए ये था कि अमेरिका के साथ भी अगर डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त हमें कुछ समझते हैं, क्योंकि पिछले काफी अर्से से आपने देखा कि वो जो गजा पीस प्रोसेस था, गजा बोर्ड, वो किधर गया, अब तो उसकी कोई बात ही नहीं कर रहा। और उस वक्त भी हमने पार्लियामान के साथ किसी किस्म की कोई डिबेट नहीं की थी, और हम जाकर भाग के कूद पड़े और हमने गजा पीस बोर्ड का हिस्सा बन गए। उसके बाद अब बताएं वो पीस कहाँ गया? ईरान के अंदर जितनी हालातें हो रही हैं, मुसलमान मर रहे हैं, और वहाँ पे स्कूल के अंदर बच्चों को मारा जा रहा है, 200 बच्चे सारे फिल्म मर रहे हैं, पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी, इंटरनेशनल लॉ, उसकी वायलेशन हो रही है। लेकिन पब्लिकली क्रिटिसाइज हम नहीं कर पा रहे, क्योंकि हम लोगों ने अपना जो है पार्लियामान के अंदर ये एक हमने कैटेगोरिकल स्टैंड अभी तक नहीं ले पाए। हम लोग वो जिसको कहते हैं कि जंग टपाओ वाली पॉलिसी कर रहे हैं, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि इसके ऊपर एक वाज़ेह मौक़िफ़ हमारा आना चाहिए। जो इंटरनेशनली चीज़ें गलत हैं उनको हमें आगे लग के जो है क्रिटिसाइज भी करना चाहिए। जहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका गलत है, जहाँ पे इसराइल गलत है, हमें खुल के एक मौक़िफ़ लेना चाहिए कि जो पॉलिसीज जो ले रहे। जिस तरह आपने देखा स्पेन था, बड़े अरसे से एक अलाय था यूनाइटेड स्टेट्स का, यूनाइटेड स्टेट्स उसको धमकियां भी दे रहा है, ब्रिटेन को जो है धमकियां दी प्राइम मिनिस्टर को। किस तरह जो है वो डोनाल्ड ट्रंप पुकारते रहे कि अगर तुम हमारे साथ इस वक्त जंग के अंदर नहीं हो तो हम भी आने वाले वक्तों के अंदर देखेंगे। तो ये एक ऐसा मामला था। और जिस तरह आपने देखा कि रशिया जो है वो खुल के सामने आ गया, और अब रशिया की जो सैंक्शंस थी पेट्रोल के हवाले से या ऑयल प्रोडक्ट्स के हवाले से, वो 30 डेज के लिए उनको उस सारों को जो है वो उठा दिया गया है, और पूरी दुनिया उसके साथ कारोबार कर रही है। ईरान जो है वो डट के खड़ा हुआ है, अमेरिका को नहीं समझ आ रही किस तरफ जाया जाए। तो इसके ऊपर मेरा ख्याल है कि हमें अभी भी वक्त है कि पार्लियामान के अंदर एक लंबा सेशन हो, उसके अंदर एक एक चीज के ऊपर डिस्कशन की जाए, क्योंकि बड़े क्रिटिकल हालात है। जिस तरह बिल्कुल सही साहब ने कहा कि हम इस वक्त हालत जंग के अंदर अफगानिस्तान के साथ हैं, अफगानिस्तान इस वक्त अलाय है इंडिया का, अफगानिस्तान इस वक्त बड़ा करीब है चाइना के। तो इन सारे मामलात को पार्लियामान के अंदर जरूर जो है वो डिस्कशन की जरूरत है। बिल्कुल सही है। फराह खान साहब, अपोजिशन का ये मुतालबा कोई नाजायज़ तो नहीं है कि पार्लियामान में मामले को लेके आए, सबको एतमाद में लीजिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी। पाकिस्तान का कॉन्फिडेंस इस वक्त माशाल्लाह, मैं अगर तारीख के पन्नों को पीछे पलटूं तो मुझे पाकिस्तान कभी इतना कॉन्फिडेंट नज़र नहीं आता जो माशाल्लाह आजकल पाकिस्तान जिस प्रिंसिपल स्टैंड के साथ आगे बढ़ रहा है। अगर हम ईरान की बात करें तो डेफिनेटली पाकिस्तान ने जो ईरान पे जो एक सूरत हाल आई है, तो अगर आप वहां देखें पाकिस्तान ने यूएन के प्लेटफॉर्म पे बहुत ही क्लियर स्टांस लिया है। अगर आप फिर देखें जीसीसी कंट्रीज का, तो पाकिस्तान ने डेफिनेटली उनकी तरफ भी अपनी सपोर्ट बढ़ाई है। और जो बात हो रही है इंडिया की, बात हो रही है इजराइल की, तो देखें इस तरह की सूरत हाल अगर इंडिया जो है वो इजराइल का साथ देता है, जो कि 25 फरवरी को मोदी साहब गए हैं और उसके बाद जो है इजराइल ने ईरान पे ये दावा बोला है, तो इन दोनों कंट्रीज को ये वाज़ेह है कि पाकिस्तान की जो सॉवरेनिटी है, पाकिस्तान की जो स्टेट है, पाकिस्तान का जो नेशनल इंटरेस्ट है, आप उस तरफ नहीं आ सकते। ये तो क्लियर हो गया। अगर इंडिया अपनी प्रॉक्सीज के थ्रू पाकिस्तान पे वार करता है तो देखें, पहले वो डायरेक्ट जुर्रत करता था, अब आप उसको देखें कि उसकी जो वो हिम्मत है वो कितनी सिपट गई है, वो कितनी श्रिंक हो गई है कि उसकी जुर्रत नहीं हो पा रही है कि वो पाकिस्तान पे डायरेक्ट वार करे। इसलिए वो अपनी प्रॉक्सीज को कभी बीएलए, कभी टीटीपी, तो इसके जरिए पाकिस्तान को जो ज़र्ब देने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान बिल्कुल खड़े होके और बड़ी जुर्रतमंदाना अंदाज से उसका मुकाबला कर रहा है।
پھر آپ آ جائیے افغانستان کی سائڈ سے ہوتے ہوئے اسرائیل سے آگے بڑھتے ہوئے امریکہ جو آپ بورڈ آف پیس بھی کہہ رہے ہیں، امریکہ پاکستان کے کبھی ایسے تعلقات کہ وہ بیک وقت جو ہے مڈل ایسٹ کنٹریز کے ساتھ جہاں پہ جنگ چھڑی ہوئی ہے اس کنٹری کے ساتھ، پھر سعودیہ کے ساتھ، جو کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں سعودیہ نظر نہیں آتا جہاں پاکستان کو ضرورت ہوتی ہے، تو میں اگین اپنے اس لفظ کو دہراؤں گی کہ پاکستان اس وقت بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے اور پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ لیڈ لے رہا ہے جہاں اس کو ضرورت پڑے گی، پہلے تو پڑے گی نہیں انشاءاللہ، کیونکہ پاکستان دفاعی طور پہ اتنا مضبوط ہو چکا ہے کہ وہ پوری اسلامی دنیا کی ضرورت بھی بن گیا ہے، اسے لیڈ بھی کر رہا ہے، اور ایون امریکہ کو پاکستان کی اس وقت ضرورت ہے یہ ایک سچویشن ایسی کریٹ کرنا جہاں آپ دنیا کی ضرورت بن جائے۔ تو فار دا فرسٹ ٹائم ان ہسٹری پاکستان پوری دنیا میں اپنے آپ کو منوا چکا ہے کہ اگر آپ حالت جنگ میں ہو، اگر آپ کے خود کے گھر میں جنگ لگی ہوئی ہو، اگر آپ کے الائز ہوں، اگر مڈل ایسٹ ہو، اگر سپر پاور جو امریکہ ہے اگر وہ ہو، بیک وقت پاکستان جو ہے ان کی ضرورت بنا ہوا ہے۔ دیکھیں یہ جو صورتحال بنی ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ افیکٹ ہوئی ہے، آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ کو پارلیمان میں اس مدعے کو اٹھانا چاہیے تھا، اس جنگ کو اٹھانا چاہیے تھا، اس صورتحال کو اٹھانا چاہیے تھا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو کب کب کتنی دفعہ کانٹیکٹ کیا گیا، تو آپ کیا ان صورتوں میں جو ہے حکومت کے ساتھ بیٹھے ہیں جو کہ لوکل معاملے تھے؟ تو جب آپ پاکستان یا پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کے لیے یا اس کی اکانومی کے لیے یا پاکستان میں جب دہشت گردی ہوتی ہے آپ اس کے لیے نہیں بیٹھتے، آپ اس وقت نہیں بیٹھتے جب آپ پرائم منسٹر ہوتے ہیں اور جو موجودہ گورنمنٹ ہے جو اس وقت کی اپوزیشن ہوتی ہے وہ جا کے جو ہے وہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگز اٹینڈ کرتی ہے، تو آپ اس وقت نہیں بیٹھے تھے۔ تو ابھی تو اتنا وقت نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ جو ہے اس کو تو میں آئی ایم سوری لیکن سر کھپائی کہوں گی، بات تو وہاں پہ ہوتی ہے جہاں سے آپ کو رسپانس آنے کے 100% چانسز ہوتے ہیں اور آپ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں کہ ٹیبل پہ کچھ آئے گا، ایسے پوائنٹس آئیں گے، ایسی ریکمنڈیشنز آئیں گی، ایسی اپروچ آئے گی جس کے ساتھ بیک وقت ہم مل کے جوائنٹلی جو ہے آگے بڑھیں گے۔ تو آپ کی تو ڈائریکشن ہی الگ ہے۔ اگر آپ یہ سگنل دیتے ہیں کہ یس میں آپ کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنے کو تیار ہوں، آپ بلائیے۔ دیکھیے پارلیمان میں اپوزیشن کے پاس بھی جو ہے وہ سیشن کال کرنے کی ریکوزیشن ہوتی ہے، ماشاءاللہ آپ اتنی تعداد میں ہیں، ویسے بھی جو ہے وہ پارلیمان سیشن میں ہے، آپ لائیے ایجنڈے پہ، آپ سے کون پیچھے ہٹا ہے، رائٹ، بالکل اور ٹھیک ہے۔ بورڈ آف پیس کا حال سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بورڈ آف پیس جو ہے وہ پیورلی غزہ کے لیے ہے اور پاکستان اپنا جو پورا بھرپور کردار ادا کرتا رہے گا۔ بالکل صحیح ہے۔ اچھا شہزاد فاروقی صاحب، سر آپ نے موقف سنا حکومت کا، حکومت اتحادی اور ساتھ ساتھ اپوزیشن کا بھی، سر آپ کا انالیسس کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ اسامہ۔ اچھا گزارش یہ ہے کہ ہم جذباتیت زیادہ گھسا لیتے ہیں اپنے آرگومنٹ میں اور اپنی گفتگو میں، جس کی وجہ سے ہم چیزوں کو ٹھیک طرح سے دیکھ نہیں پاتے۔ دیکھیے یہ جو امہ والا معاملہ ہے یہ سننے میں تو بہت اچھا لگتا ہے کہ جی اسلامی امہ اور ہم سب ایک ہیں اور وہ اس پہ بہت مطلب اس سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا، لیکن فی زمانہ دنیا اتنی بے رحم ہے اور ریاستی مفادات اتنے تگڑے ہوتے ہیں کسی بھی بات کے لیے کہ اس سے آگے آپ کہیں جا نہیں سکتے۔ اب پاکستان جو ہے وہ ضرورت بن گیا ہے، مجھے نہیں پتا ضرورت بن گیا ہے کہ نہیں بن گیا، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ پاکستان اس وقت ایک بہت مشکل سچویشن میں ہے۔ پاکستان کا ایک معاہدہ ہے سعودی عرب کے ساتھ جس میں ہم نے ان کے دفاع کی ذمہ داری دی، ایسے میں اس کو اپرچونٹی میں کنورٹ کرنا یقیناً یہ ایک بڑی سمجھداری والی بات ہوگی اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی گنجائش بھی رہے گی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ اس کو اپرچونٹی بنانے کے لیے تیار ہیں؟ اور یہ جو بات ہو رہی ہے کہ کسی طرح سے اسمبلی میں اس معاملے کو زیر بحث لایا جائے یا نہ لایا جائے اور ہمارے پاس وقت ہے یا نہیں ہے، دیکھیے یا تو ہم جمہوریت پر یقین رکھیں یا جمہوریت سے مکر جائیں، فارغ کریں اس نظام کو۔ اگر باقی لوگوں کی ساتھ چلانے کی ضرورت نہیں ہے تو پھر اس ڈھکوسلے کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کے پیسے اور وقت مت ضائع کریں، اس ایوان کو بیچ میں سے نکال دیں فیصلہ سازی کے۔ وہ کرتے تھے، وہ بلاتے تھے، وہ نہیں بلاتے تھے، وہ خود نہیں بیٹھتے تھے، وہ ادھر بیٹھتے تھے۔ بھائی حکومت کی ذمہ داری ہے سارے فریقوں کو ساتھ لے کے چلنا، اور جو عوامی نمائندے ہیں وہ آسمان سے نہیں اترے ہوئے، وہ لوگوں کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آئے ہیں اور وہ لوگوں کو جواب دہ ہیں۔
اور اگر آپ ایوان میں اس معاملے کو زیر بحث لائیں گے تو لوگوں کو سننے کا موقع ملے گا کہ اس معاملے کے کتنے حساس پہلو ہیں جس پہ ہم اس طرح سے جذباتیت سے کام نہیں لے سکتے اور پاکستان کے مفاد کو کس طرح سے آگے رکھا جا سکتا ہے. اگر آپ لوگوں کو اور عوام کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ عوام اس معاملے کو سمجھ پائے گی اور عوام آپ کا ساتھ دے پائے گی تو پھر آئی ایم سوری، پھر اس سارے سسٹم کو میرے نزدیک آپ کی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ ایک دو لوگوں کے ساتھ یہ نظام چلا لیں اور باقی لوگوں کو فارغ کر دیں. بالکل صحیح ہے. قادر بندو خیل صاحب ضرور بات کیجیے گا آپ بھی تمام معاملات کو پارلیمنٹ میں لانے، ایوان میں لانے کے حوالے سے. دوسرا جو سوال آپ سے میں جاننا چاہ رہا ہوں وہ معیشت کے حوالے سے ہے کہ ظاہر ہے کہ پوری دنیا کے اوپر ایک امپیکٹ آیا ہے. پاکستان نکل پائے گا اس صورتحال سے جبکہ ہماری معیشت پہلے ہی بہت بہت بری حالات میں ہے؟ لیکن اتنی بری حالات میں نہیں ہے جتنا ہم سسپینس پھیلا دیتے ہیں، اور جتنا ہم نے اس رمضان کی بابرکت مہینے میں جہاں منافع خوروں کو ہم نے پکڑنا تھا، حکومت خود منافع خور بن گئی ہے. ابھی مہینہ ڈیڑھ پہلے جو پیٹرول خریدا گیا ہے اور اس پہ 82 ارب روپے کما لیا ہے، اور یہ بھی نہیں پتا کہ وہ حکومتی کما لیے یا اپنی من پسند کمپنیوں کو دے دیے. یہ بات ابھی واضح نہیں ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے دور میں جہاں ہم تنقید کرتے تھے ایک مرتبہ پیٹرول سستا ہو گیا تو یہ بتایا گیا کہ یہ تو ابھی سستا ہوا ہے، ہم نے تو مہینہ پہلے خریدا تھا. لیکن یہ بھی جو 28 دن کا پہلے سٹاک تھا، اس سٹاک کے اوپر 82 ارب روپے کمانے کا کیا مقصد تھا؟ چلو حکومت نے کما لیتا تو ٹھیک ہے پھر بھی، لیکن یہ تو حکومت نے بھی نہیں کما، یہ تو کمپنی کو جیبوں میں گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی کک بیک کیا ہے، اس کا مطلب کوئی نہ کوئی لوگ انوالو ہے اس ساری کرپشن میں. یہ تو خیر جب حکومت جائے گی تو پتہ چلے گا. لیکن پھر ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہ رہا ہوں اس کے بعد جب واپس سستا ہو گیا 106 سے یا 120 سے واپس 80 پہ آ گیا، تب بھی حکومت خاموش تھی. پھر وہ کل پرسوں تک تھوڑا سا آگے پیچھے جا رہے تھے اس حوالے سے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ حکومت کو بانا چاہیے، عوام کا گردن جو نا وہ مروڑنے کا حکومت کو بانا چاہیے. کسی طریقے سے اس بابرکت مہینے میں لوگوں کو تکلیف میں ڈالنا حکومت کو بانا چاہیے. کسی طریقے سے لوگوں کو لوٹ کے من پسند کمپنیوں کو آپ دیکھ رہے پی آئی اے کو 10 ارب روپے میں بیچا. اس کی جو ہے نا وہ 62 ڈیسٹینیشن تھے، 38 جہاز تھے، اربوں روپے کے پراپرٹی تھی. اور وہ آپ نے دیکھا کس طرح شفاف طریقے سے، جیسے وہ بچہ کوئی پیپر دے رہا ہو اور بچے کو آپ ٹیلی فون دے دو، پھر وہ گھر والوں سے رابطے میں رہے کہ فلاں سوال کا کیا جواب ہے. ایگزیکٹ وہی ہوا. آپ نے وہ بولی لگانے والی کمپنی کو دیکھا، حالانکہ اس کی ایکسپرٹ ٹیم وہاں بیٹھی ہوئی تھی، مگر وہ پھر بھی کسی سے ٹیلی فون پہ رابطے میں تھا کہ شاید وہ ہدایت لے رہا تھا کتنی بولی بڑھانا ہے، کتنا نہیں بڑھانا ہے اور کہاں تک رکنا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ہم نے شفافیت دیکھ لی ہے. یہ تو حکومت جائے گی تو پتہ چلے گا جب کوئی اور حکومت آئے گی اور وہ اس کا احتساب کرے گی. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ حکومت کی جو فیصلے ہے، اور یہ بھی میں یہ کہوں گا کہ اس مرتبہ اس حوالے سے جو نا اب ایک چیز یہ کر لوں گا کہ جب ایک پیٹرول نہیں ہے اور پیٹرول 55 روپے نہیں بڑھی ہے، پیٹرول 63 روپے بڑھی ہے، کیونکہ ایک ہفتہ پہلے 8 روپے بڑھائی گیا. اب 63 روپے جو انہوں نے بڑھائی ہے، آپ مجھے بتا دو کہ اس کے ساتھ تمام چیزیں بڑھ گئی، چاہے کھانے پینے کی اشیاء ہو، ٹرانسپورٹیشن ہو، دکان میں چیزیں ہو، یعنی کوئی بھی چیز ہو ٹرانسپورٹیشن بھی چلتی ہے. اور دیکھو بسوں نے، ٹرین میں، وہ سب نے کرایہ تو بڑھا دیا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایک ظالمانہ فیصلہ ہے اور میرے خیال میں آنے والے الیکشن میں عوام اس کو جواب دے گی. فرح خان صاحب، اس وقت جو آئل کی قیمتیں ہیں وہ فلکچویٹ کر رہی ہیں، بڑی فریکوینسی ان کی تیز ہے، فلکچویشن ان کی آپ دیکھ لیجئے کہ کبھی قیمت بڑھ رہی ہے کبھی کم ہو رہی ہے. تو ایسی کیا نوبت آ گئی کہ ہمیں ایک دم سے جو ہے اتنا بڑا ڈیسیجن لینا پڑا؟ ابھی بڑی 82 ارب روپے کی بات کی ہے، کک بیکس کی بات کی ہے، کیوں حکومت نے جو ہے وہ اتنا بوجھ لاد دیا عوام پہ؟ جی، یہ جو جیو پولیٹیکل ٹینشن ایرپٹ ہوئی ہے اور اس کے بعد جو پیٹرول کی صورتحال بنی ہے، اگر آپ مجھے اجازت دیں میں تھوڑا سا پیچھے جانا چاہوں گی. پچھلے سیشن میں مجھ سے ایک پوائنٹ رہ گیا جب بات یہ ہوئی کہ پارلیمان میں اس ایشو کو اٹھانا چاہیے. تو جی، اسحاق ڈار صاحب نے سینٹ میں اس کی جو کمپلیٹ بریفنگ دی ہے اور کافی گھنٹوں تک وہ اس پہ بات کرتے رہے، اور پھر وزیر اعظم صاحب نے بھی قوم کا اعتماد میں لیا ہے. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. یہ جو ڈیزل اور پیٹرول کی آپ دیکھیں کہ جب یہ صورتحال ایران والی آتی ہے تو کچھ لگ بھگ 70 پر بیرل میں پیٹرول چل رہا ہوتا ہے، اور پھر اراؤنڈ 7 مارچ تک جو ہے یہ 92 سے ہوتا ہوا 104، 108، 110، پھر 120 کو ٹچ کرتا ہے، جو کہ شکر ہے آج 98، 99 بیرل تک آ گیا ہے. اب یہ ساری صورتحال
क्या है। इसमें आप कह रहे हैं कि 55 रुपए बढ़े हैं। देखिए जी, 21 रुपए को क्रॉस सब्सिडाइज किया गया है कि जहां डीजल से उठा के और पेट्रोल में उसकी एडजस्टमेंट हुई है। अब ये 55 रुपए क्यों किया गया है? और आप कह रहे हैं कि जो पुराना स्टॉक है आप उसको नए कीमत पे बेच रहे हैं। नहीं जी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखें, पहले ये बाय मंथली फॉर्मूला होता था, यानी आपको फोर्थ नाइटली जो है 15 दिनों में 14 दिनों में इसकी कैलकुलेशन करनी होती थी। फिर हुकूमत ने बाकायदा एक वीकली कमेटी बनाई है, आज भी रिव्यू हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा कि कीमतें बिल्कुल ना बढ़ी। वापस आते हैं, अब ये फॉर्मूला जो चेंज हुआ है वीकली कमेटीज का, यानी 5 दिन में अब जो है इसका तयन होगा। जो ग्लोबल इंडेक्स है प्लैट्स, और आपके जो क्रूड बेंच ऑयल है, आपका जो WTI जो है, उसको पूरा मद्देनजर देखते हुए, हमारा ताल्लुक चूंकि ब्रेंट से है तो हम ब्रेंट की बात करेंगे। आप जब इंपोर्ट पैरिटी प्राइसिंग करते हैं तो इसका मतलब होता है कि जो कि अब हुकूमत ये कर रही है, फॉर्मूला चेंज हो गया, इसका मतलब होता है कि जो आपके पास एग्जिस्टिंग स्टॉक है आपने उसको इंटरनेशनल मार्केट के साथ लिंक करना है। इसकी क्या वजह है? लेट्स से आपके पास 28, 25, 20 डेज का जो स्टॉक है, आपको एक खास लिमिट दी जाती है, उसको कैपिंग कर दिया जाता है कि जी आपने इतना लीटर पेट्रोल इसको मेंटेन करना है। पेट्रोल की सप्लाई में कोई कमी नहीं आनी होती है तो फिर जो आपकी OMCs होती हैं वो जाके बाहर ऑर्डर देती हैं। वहां से जो ऑर्डर आता है डेफिनेटली उसमें नंबर ऑफ डेज भी बढ़ जाते हैं, उसका फ्रेट भी बढ़ जाता है, उसका इंश्योरेंस भी बढ़ जाता है, उसमें बाकी बहुत सारी कॉस्ट होती है, कस्टम ड्यूटी होता है जो कि ऐसा। और आप जो शिपमेंट लेकर आ रहे हैं, चूंकि रिस्क के हालात हैं, आपका रूट जो है वो प्रोलॉन्ग हो जाता है, तो ये सारी कॉस्ट उसके अंदर कैलकुलेटेड होती है। फिर अगर आप 5 लीटर 10 लीटर जितना भी आप आगे देंगे तो आपकी रिप्लेनिशमेंट जो है वो वापस आएगी और आपने वो स्टॉक मेंटेन करना होगा। इस वक्त कंसर्न ये है कि कोई पैनिक क्रिएट ना हो, पेट्रोल की डीजल की जो है वो अवेलेबिलिटी मेंटेन हो। फर्स्ट ये है। सेकंड, चूंकि कमेटी बनी है और वजीर आजम साहब ने कौन से भी वादा किया है और ये बावर कराया है कि जी मुझे बहुत दुख है, यकीनन हम सबको बहुत दुख है, नहीं होना चाहिए था, लेकिन इंटरनेशनली हालात ऐसे बने कि अगर ये सिचुएशन ना अडॉप्ट की जाती तो इसका जो प्रेशर है वो आपके फॉरेन रिजर्व्स पे आता, आपके इंपोर्ट बिल पे आता। एनालिसिस ये कह रहे हैं कि जब 10% ऑयल प्राइस बढ़ती है तो उसका जो इफेक्ट है फॉरेन रिजर्व्स पे वो 0.04 और इकोनॉमिक ग्रोथ पे 0.15% आता है। तो देखें, फिर अगर आप सब्सिडीज देते हैं जो कि इनके वक्तों में दी गई जब ये जा रहे थे, और वो इनके लिए एक मशहूर जुमला भी कहा जाता है, मैं यहाँ बिल्कुल सियासत नहीं करना चाहती, कि इन्होंने इकोनॉमिक बारूदी सुरंगें खोल दी थी, धड़ाधड़ सब्सिडी दे दी थी। तो क्या अगर हुकूमत धड़ाधड़ सब्सिडी देती है तो क्या करे? बजट खसारा हो? क्या करे? बिल्कुल खजाने खाली कर दे? नहीं जी, ऐसा कुछ नहीं है। और एक और बात, लेट्स से जो ये स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स और ये जो हुकूमत के पास होता है, क्योंकि ज्यादातर OMCs इसमें इन्वॉल्व हैं, एक फॉर्मूला है फाइनेंस का कि अगर आपका प्रॉफिट लेट से ज्यादा आता है तो जो आपकी टैक्स स्लैब होती है वो उस पर उतनी अप्लाई होती है, तो आप पे टैक्स ज्यादा आएगा। ये इतना आसान काम नहीं है कि जी आपने कीमतें बढ़ा दी है, वहां उनकी जेबें भर रही है, या हुकूमत ने ये कर दिया है, वहां हुकूमत ने। सब कुछ इकोनॉमिक फॉर्मूले के तहत होता है, जिसका एट द एंड एक ऑडिट भी होना है और कौम को अगेन एतमाद भी लेके ये सारी सूरत हाल बताई जाएगी। बिल्कुल ठीक है, एक ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे मिस्टर साहब, इकोनॉमिक फार्मूले के ऊपर आपसे जरूर पूछेंगे। एक शॉर्ट ब्रेक, नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा।